Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. Today we are going to discuss a self-description test that has been conducted on the very first day when you join the ISSB center for your examination. सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट जो है ये साइकोलॉजिस्ट का टेस्ट होता है और इसमें जो है रिटन फॉर्म में आपके बारे में, आपके बायोडेटा के बारे में, जिस तरह आपका बायोडेटा फॉर्म होता है उसी से रिलेटेड आगे फर्दर एक्सटेंशन में आपका सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट होता है। सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट में होता क्या है कि आपके बारे में पूछते हैं कि हाउ यू डिफाइन योर सेल्फ, अपने आप को कैसे देखते हो, एम ऑफ द लाइफ क्या है, जो है हाउ यू आर स्टैंडिंग इन दी सोशल स्ट्रक्चर, हाउ यू आर कंसिडरिंग योर सेल्फ एज अ स्टूडेंट। और इसी में आप ये याद रखें कि आपका जो सोशल स्ट्रक्चर है वो आईएसएसबी में एक बड़ा बैकबोन की हैसियत रखता है। सोशल स्ट्रक्चर बेसिकली है क्या? सोशल स्ट्रक्चर अगर जो मैं पर्सनल एग्जांपल देता हूँ कि एक किस्म का ये स्पॉट है, एक स्पॉट है जो कि आप उस स्पॉट का हिस्सा हैं, आप स्पॉट हैं और उस स्पॉट के इर्द गिर्द आपका 3-4 सर्कल लगे हुए, सेंटर में आप हैं। तो 3-4 क्या हैं कि सबसे पहले जो इमीडिएट सर्कल है वो आपका फैमिली है, आपके पेरेंट्स हैं, आपके बहन भाई हैं, आपके सिबलिंग्स हैं, ये है। और उसके बाद का सर्कल क्या है? उसके बाद का सर्कल है बेसिकली आपके दोस्त, आपके पड़ोसी जो आपके साथ रहते हैं, ये सेकंड सर्कल हो गया। थर्ड जो होता है वो मैं पर्सनली कहता हूँ आपके टीचर्स, जो आपके असातिज़ा हैं, जो आपके स्कूल का सेटअप है, आपका एजुकेशन सेटअप है, क्योंकि बड़ा ज़िंदगी का टाइम आपने स्कूल में और कॉलेजेस में आपने सर्व किया और 12-14 साल आप पढ़ के आए हैं वहाँ। और उसके बाद का जो सर्कल है वो नॉर्मली रिलेटिव्स का होता है, चाचा, मामू, ताया और ख़ानदान के जो लोग होते हैं। अब ये जो आपका सोशल स्ट्रक्चर है ये बेसिकली सेल्फ, कि आप सेंटर में इमीडिएटली, उसके इर्द गिर्द आपके पेरेंट्स, फिर फ्रेंड्स, फिर उसके बाद टीचर्स और फिर रिलेटिव्स। अब जब ये चीज़ होती है तो इसका ये सेल्फ डिस्क्रिप्शन में आपको ये चीज़ इससे रिलेटेड पूछी जाती है कि आपका कोई ज़िंदगी का कोई ऐसा व्हाट वाज योर हैप्पी मोमेंट या अचीवमेंट ऑफ योर लाइफ, कि आपने कोई लाइफ में अचीव किया हो, हैप्पीएस्ट मोमेंट हो, सैड मोमेंट हो, इंसिडेंट दैट यू कैन नॉट फॉरगेट, कोई ऐसा वाक़या जो कि आप भूल नहीं सकते या नहीं भूल पाए, डिप्रेशन मोमेंट, कि आपकी लाइफ में डिप्रेशन का क्या चीज़ आई है। ये सारी चीज़ें, इस तरह की चीज़ें ये सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट में आती है। आपके अपनी ज़ात के बारे में होता है, हाउ यू आर स्टैंडिंग, आपके दोस्त किस तरह के हैं, पेरेंट्स क्या करते हैं, सिबलिंग्स क्या करते हैं। ये बेसिकली उसी सेल्फ डिस्क्रिप्शन बायोडेटा फॉर्म का एक एक्सटेंशन, जैसे मैंने कहा है। अब ये है क्या चीज़ सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट में, इसका है कितना इंपॉर्टेंट है? बड़ा सादा सा, लेकिन ना बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप साइकोलॉजिकली देखें, कोई साइकोलॉजिस्ट देखता है, सबसे पहले तो वो उसमें क्या देखेगा, उसमें तो पहली चीज़ अगर आप इमेजिन करें कि वो क्या करेगा, उसकी नज़र जब पड़ेगी तो सबसे पहले आपकी राइटिंग पे पड़ेगी। राइटिंग जो है वो पर्सनैलिटी का एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है, पर्सनैलिटी को डिफाइन करता है कि विच टाइप ऑफ पर्सन आर यू। सो उस राइटिंग का बड़ा इफेक्ट होता है, छोटी राइटिंग, बड़ी राइटिंग, कटिंग और छुपाने वाली टेंडेंसी, गैप्स बीच में हों, ऑब्लिक कहीं कैपिटल में लिख रहे हैं तो कहीं कुछ रनिंग में लिख रहे हैं। तो ये जो आपका जो मैन्यूस्क्रिप्ट जो है डेट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, और उसकी जो पहली नज़र पड़ेगी ना उस पर, इसको ज़्यादा मेहनत तो करनी नहीं पड़ेगी। और उसके बाद फिर वो आपकी अंग्रेज़ी देखेगा, क्योंकि सारी चीज़ें तो अंग्रेज़ी में ग्रामर श्रामर से ही बंदे का पता चल जाता है। मैं ये बात क्यों कर रहा हूँ कि सेल्फ डिस्क्रिप्शन टेस्ट जो होता है, जब होता है, और एक तो ये कि पहला टेस्ट है, बंदे की अभी टांगे हाथ पांव खुले नहीं होते, वो उसको एक तो और डिप्रेशन में होता है, पहला दिन आईसीबी में होता है, घबराया हुआ होता है कि यार पता नहीं आगे कौन से पहाड़ गिरने, हालांकि कुछ भी नहीं होता, एक आपका रिलैक्स रहें। तो जब आपका वो एक घबराए हुए होते हैं तो उस वक्त आपका एक डरे हुए भी होते हैं, सोचें भी बड़ी अच्छी चल रही होती हैं और घबराई हुई भी चल रही होती हैं। अब एकेडमी वाले जो बंदे हैं वो तो फौरन अगर रट्टा लगा कर आए हुए हैं, अगर तैयारी करके आए हुए इस चीज़ की, फिर तो लग गए, क्योंकि वो एकेडमी में ज़रा पहले अच्छा करके आए होंगे। आपका जो एजुकेशनल बैकग्राउंड और आपका सेटअप जो है, आपका फैमिली सेटअप जो है, वो आप डिफाइन कर देता है कि आप किस लेवल पे हैं। लेकिन एकेडमी जो है ना वो थोड़ा सा एक स्पाइक, जिस तरह वेव्स मूव करती हैं ना, रेडियो वेव्स, तो एक स्पाइक सा आ जाता है, पता चलता है कि यार ये कोई गड़बड़ है।
اب اس میں جب یہ پہلا امپریشن ہوتا ہے اور ادھر سے ہی وہ بندہ گھبرایا ہوا ہوتا ہے، اس وقت وہ سنبھال لے اپنے آپ کو اور نیچرل رہے، رٹے رٹائے نہیں. جو مجھ سے کوئی میرا نام پوچھے تو میں اس کو کہوں گا جی میرا یہ نام ہے. اب اس کے لیے میں سوچوں کہ مجھے اکیڈمی نے یہ بتایا تھا، میں کیا کرتا ہوں، میں کیا کھاتا ہوں، مجھے کھانے کس طرح کے پسند ہیں، مجھے ڈریسنگ کس طرح کی پسند ہے، میں سپورٹس کون سا کرتا ہوں، یہ مجھے اکیڈمی نے تو نہیں بتانا. یہ مجھے میں خود اپنے سب سے بڑا اپنا جج میں خود ہوں کہ میں یہ ہوں اور یہ میرے اندر ہیبٹس ہیں. اب اس میں جب چیز ہوتی ہے، آپ کی انگریزی دیکھی، آپ کی رائٹنگ کا اسٹائل دیکھا، پھر اس کے بعد یہ دونوں چیزیں آپ کوئی سمہاؤ کوالیفائی کر گئے تو تیسری چیز دیکھیں گے کہ رسپانس کیا آ رہے ہیں. خاص طور پہ رسپانس ہے کہ ہاؤ یو سی یور سیلف، آپ اپنے آپ کو مرر میں کیسے دیکھتے ہیں، کہ آپ اپنی ذات کو کیسے دیکھتے ہیں، آپ کے دوست آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں، جو میں نے ابھی آپ کو شروع میں سوشل سٹرکچر کا بتایا، پیرنٹس کیا کہتے ہیں، اساتذہ کیا کہتے ہیں، اس پہ میں بھی سیپریٹ ویڈیو بھی بناؤں گا، میرے ریلیٹیوز میرے بارے میں کیا کہتے ہیں. اب یہ والی جو چیز ہوتی ہے اس میں یہ ہے کہ لڑکے نے رٹے رٹائے اور ارریلیونٹ اگر دوست کہ جی دوست کیا کہیں کہ جی دوست کہیں کہ دوست آپ کے کیا کہتے ہیں، دوست کہتے ہیں کہ جی بہت فرما بردار ہے. دوست تو زندگی میں فرما بردار کا ورڈ تو دوست کے لیے ہے ہی کفر نا. مطلب دوست کیسے کہہ سکتا ہے فرما بردار؟ اگر دوست کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ دوست تو نہیں، آپ تو وہ مزارے یا چپڑاسی ٹائپ ہیں اس کے، اور وہ جو ہے آپ کو فرما بردار کہہ رہے ہیں. دوست تو یہ الفاظ ہی نہیں کہتے، یہ الفاظ نہیں کہتے. تو اب کہنے کا مطلب ہے، اور ماں باپ جو ہیں وہ کہیں کہ جی، والد صاحب کہیں کہ جی یہ بڑا میرا بچہ جو نا بہت ہی اور مطلب بہت ساری چیزیں جو وہ کہیں کہ جی بہت، والد صاحب نے کبھی اچھا کہا ہی نہیں ہوتا، بہت کم ہی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں، زیادہ تر. تو اب کہنے کا مطلب ہے کہ جب یہ آپ رٹے رٹائے رسپانس جب آپ آتے ہیں تو رٹے رٹائے رسپانس سے آپ کو سائیکالوجسٹ دیکھتا ہے، اگین امیج بن جاتا ہے کہ یار یہ اکیڈمی لگا کر آیا ہے یا چھپانے کی کوشش کر رہا ہے، سچ نہیں بتا رہا. والدہ اگر برا بھلا کہتی ہیں، والد برا بھلا کہتے ہیں، دوست برا بھلا کہتے ہیں، دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ. اور وہ کس کو نہیں کہتے، ہم اس کو چھپانا شروع کر دیں، یا ٹیچرز جو ہیں وہ کچھ کہتے ہیں تو اگر ہم اس کو چھپانا شروع کر دیں، یار کیوں چھپانا شروع کرتے ہیں؟ مطلب وائی کوئی ایسا کفر ہو گیا کہ ہم ان کو آئی سی بی اسٹاف کو بتا رہے ہیں کہ جی ہم آپ کے پاس ایک آسمانوں سے 7ویں آسمان سے ایک فرشتہ نازل ہوا ہے، تو یہ تو وہ تو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے اس چیز کو. تو بی ٹروتھ فل، بی ریئل فل، واٹس ایور ریالٹی بیسڈ آنسر. چھپانا نہیں ہے، برائی بھی بتائیں، اچھائی بھی بتائیں، کیونکہ اس سے آپ کا امیج بن جاتا ہے. پہلی دفعہ امیج کا اگر سائیکالوجسٹ کے پاس بن گیا، اس نے آگے فردر کیا لینا آپ سے ٹیسٹ، یا وہ آپ کی طرف کیوں ٹائم ویسٹ کرے گا. تو سیلف ڈسکرپشن ٹیسٹ جو ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ. کیا کرنا ہے؟ ریالٹی بیسڈ تیاری نہیں کرنی، جو اچھائی برائی ہے اپنی، جو اچھی چیز ہے وہ کرے. اور اکیڈمیز میں تیاری کریں، وہاں سے رٹے نہ لگوائیں کہ کیا ہے. جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں، یہ دس از بیسیکلی اکیڈمی. یہی چیزیں اکیڈمی میں اگر آپ کو پڑھا رہے ہیں تو اس پہ آپ اپنی کر کے اسیسمنٹ کروا کے چیکنگ کروائیں. سیلف ڈسکرپشن ٹیسٹ آپ کا بیسیکلی ایک کیا کہتے ہیں، آپ کی جو ہے نا بنیاد ہے. وہ جو بلڈنگ 4 دن کی آپ کے اوپر، اس کے اوپر کھڑی ہونی ہے آئی ایس بی کی، اگر وہ بنیادی اس پہ وہ سیٹسفائی نہیں ہے، مٹیریل صحیح نہیں لگا ہوا، تو آئی ڈونٹ تھنک سو دیٹ اینی انسٹرکٹر ول ٹالریٹ ٹو construct any sort of a image or any sort of a building above your self description test. So be careful for this. اور اپنے آپ کو تیار کریں نیچرل ہونے کے لیے. یہ نہ ہو کہ کوئی ماسکنگ، یا ایسا نہ ہو کہ کوئی ایک آرٹیفیشل بندہ بن کے سامنے جائے. ہوپ کہ جو سیلف ڈسکرپشن ٹیسٹ کے بارے میں بتانا چاہ رہا ہوں یو ول انڈرسٹینڈ. تھینک یو ویری مچ.